बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं GNN और मैं हूं इरफान बशीर और मैं हूँ हुदा शाह। सबसे पहले आपको बताएं कि ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की शानदार कामयाबी। वज़ीर आज़म का हर साल 10 मई को यौम मारका हक मनाने का ऐलान। जुम्मा 16 मई को अफवाज पाकिस्तान को खराज तहसीन और अल्लाह के हुजूर सजदा शुक्र बजा लाने के दिन के तौर पर मनाने का फैसला। शहबाज शरीफ ने कहा कि हमारी बहादुर अफवाज की पेशावराना सलाहियतों ने हमारे सर फ़ख्र से बुलंद कर दिए। जुम्मे के रोज़ यौम तशक्कुर के तसलसल में खुसूसी नवाफिल भी अदा करेंगे। मुल्क और कौम की तरक्की के लिए दुआएं करेंगे। वज़ीर आज़म के भारतीय हमलों से मुतासरा लोगों और अमलाक के लिए भी बड़े फैसले। वज़ीर आज़म ने कहा कि मारका हक के दौरान शहीद होने वालों के लिए शोहदा पैकेज का ऐलान करते हैं। शहरियों के वरसा को 1-1 करोड़ रुपए, ज़ख्मी होने वालों को 10 लाख से 20 लाख रुपए दिए जाएंगे। पाक फ़ौज के शोहदा के वरसा को रैंक के हिसाब से 1 करोड़ रुपए से 1 करोड़ 80 लाख रुपए तक की रकम दी जाएगी। वज़ीर आज़म ने भारतीय हमले में मुतासर होने वाले घरों और शहीद मसाजिद की तामीर कराने का भी ऐलान किया। और दुश्मन के नापाक अज़ाइम पाक फ़ौज की अज़म को गैर मुतज़लज़ल नहीं कर सकते। कौम अपनी मुसल्लह अफवाज के शाना बशाना खड़ी है। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का CMH रावलपिंडी का दौरा। मारका हक ऑपरेशन बुनियान मरसूस के ज़ख्मियों से फ़र्दन मुलाकात, सेहत से मुताल्लिक दरियाफ्त किया। सिपा सालार ने ज़ख्मी जवानों और शहरियों की बहादुरी को भी सराहा। कहा पाक फ़ौज ज़ख्मियों की देखभाल और बहाली के लिए पुरअज़्म है। कौम अपने सिपाहियों और शहरियों की कुर्बानियों पर फ़ख्र करती है। मारका हक में अवाम और अफवाज का इत्तेहाद मुल्क की तारीख का सुनहरा बाब है। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की कामयाबी से तकमील का ऐलान। पाकिस्तान ने भारत के साथ 22 अप्रैल से 10 मई तक के मार्के को मारका हक का नाम दे दिया। ISPR के मुताबिक 10 मई की कार्रवाइयाँ ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस का हिस्सा थीं। मुसल्लह अफवाज ने 26 भारतीय फौजी अहदाफ को कामयाबी से निशाना बनाया। ब्राह्मोस मिसाइल ज़खायर और S-400 सिस्टम्स को मौसर अंदाज में तबाह किया। दुश्मन के बुज़दिलाना हमलों में बेगुनाह बच्चे, ख़वातीन और बुजुर्ग शहरी शहीद और ज़ख्मी हुए। पाकिस्तान ने बेगुनाह शहरियों के खून का बदला ले लिया। मुसल्लह अफवाज ने जो कौम से वादा किया था वो पूरा कर दिया। हक की बातिल पर फतह। भारत के साथ 22 अप्रैल से 10 मई तक जारी रहने वाले मार्के को मारका हक करार दिया गया। 10 मई को ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस की कामयाबी के साथ तकमील का ऐलान कर दिया। ISPR के मुताबिक 10 मई को दिया गया जवाबी रद्द-ए-अमल भी बुनियानुल मरसूस के तहत था, जिसमें पाकिस्तान की मुसल्लह फौज ने दुश्मन को वाज़ेह पैगाम दिया कि मुल्क की दिफा हर कीमत पर यकीनी बनाया जाएगा। ये कामयाबी पाकिस्तान की मुसल्लह फौज के हर अफसर, जवान, फिजाइया के एहलकार और बहरिया के सेलर्स की जुर्रत, पेशावराना महारत और कुर्बानी की मरहून मिन्नत है, जिन्होंने अपनी जानों का नजराना देकर दुश्मन के अज़ाइम को खाक में मिलाया। ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस में भारत के 26 फौजी अहदाफ और इन तनसीबात को निशाना बनाया गया जो पाकिस्तानी शहरियों पर हमले के लिए इस्तेमाल हुए। इन अहदाफ में सूरतगढ़, सरसा, भोज, नलिया, आदमपुर, भटिंडा, बरनाला, हलवारा, अवंतीपुरा, श्रीनगर, उधमपुर, मामून, अम्बाला और पठानकोट पर फिजाइया और एविएशन बेसिस शामिल हैं, जिनमें बड़े नुकसान हुए। ब्यास और नागरोटा पर ब्राह्मोस स्टोरेज तनसीबात को भी तबाह किया गया। आदमपुर और भोज पर S-400 बैटरी सिस्टम को भी पाक फिजाइया ने निशाना बनाया और मौसर तरीके से गैर फाल। ISPR ने पाकिस्तानी कौम की गैर मुतज़लज़ल इखलाकी कुव्वत, इस्तेकामत और बिलखसूस मुखलिसाना हिमायत और दुआओं पर दिल की गहराइयों से इज़हार तशक्कुर किया। कहा कौम इन कठिन लम्हात में हमारे साथ रही और यही हिमायत मुसल्लह अफवाज के लिए सबसे मौसर कुव्वत बनी। ISPR ने खसूसी तौर पर पाकिस्तान के नौजवानों को खिराज तहसीन पेश किया। ISPR के मुताबिक नौजवानों ने साइबर और सोशल मीडिया महाज पर मुल्क के फ्रंट लाइन सिपाही बनकर अपना किरदार अदा किया और दुश्मन की प्रोपेगेंडा मुहिम को नाकारा बनाया। मुतहरिक पाकिस्तानी मीडिया का भी शुक्रिया अदा किया गया, जो भारतीय मीडिया की झूठ पर मबनी मुहिम और गैर जिम्मेदाराना जंगी जनून के खिलाफ औलादी दीवार बनकर सच्चाई का दिफा करता रहा। इसी तरह सिफारती महाज पर पाकिस्तान के सिफारती अमले की भी तारीफ की गई, जिन्होंने आलमी फोरम्स पर पाकिस्तान का मौक़िफ़ वाज़ेह, पुरएतमाद और मौसर अंदाज में पेश किया। खबर ये कि पाकिस्तान और भारत के DGMOs के दरमियान राब्ता जंगबंदी के बाद की सूरत हाल पर बातचीत हुई है। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक पाक भारत DGMOs में हॉटलाइन पर बातचीत का पहला राउंड हुआ। पाकिस्तान के मुंह तोड़ जवाब के बाद भारत ने 10 मई की सपहर जंगबंदी पर इत्तफाक किया था। अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कहना है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान एटमी जंग रुकवा दी है। हमने सीज़ फायर में बहुत मदद की। दोनों ममालिक दरमियान तिजारती ताल्लुकात की बहाली के लिए भी मदद को तैयार हैं। व्हाइट हाउस में गुफ्तगू करते हुए उनका कहना था
کہ جلد پاکستان سے بات کروں گا۔ پاکستان اور بھارت پر بات چیت کے لیے دباؤ ڈالا ہے۔ ہم نے پاکستان اور بھارت کے درمیان جوہری تنازع کو روکا۔ پاکستان اور بھارت دونوں کو کہا کہ لڑائی روکیں، جنگ بند نہیں کرتے تو ہم بھی کوئی تجارت نہیں کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف غازیوں کی عیادت کے لیے پہنچ گئے۔ مریم نواز نے CMS لاہور کا دورہ کیا اور زخمی آفیسرز اور جوانوں سے ملاقات کی۔ وزیر اعلیٰ نے غازی آفیسرز اور جوانوں کی مزاج پرسی بھی کی۔ مریم نواز نے زخمی افسروں اور جوانوں کے ہمت اور حوصلے کو سراہا، ان کی جرأت اور بہادری کو شاندار خراج تحسین پیش کیا۔ وزیر دفاع خواجہ آصف کی نمائندہ GADN سردار طیب خان سے خصوصی گفتگو ہوئی ہے۔ خواجہ آصف نے آپریشن بنیان المرصوص کی کامیابی پر قوم کو مبارکباد دی۔ مزید کہا کہ افواج پاکستان نے جو کردار ادا کیا اس کی تاریخ میں مثال نہیں ملتی۔ سنتاس معاہدے والا معاملہ بھی جلد حل ہوگا۔ ایک بات یہ ساری قوم کو مبارک ہے، اجتماعی مبارک کے مستحق ہے ساری قوم جو ہے، اور ہماری فوج نے جو کردار ادا کیا ہے اس کی ہماری تاریخ میں مثال نہیں۔ ہم نے آخری وقت تک تحمل کا مظاہرہ کیا ہے، لیکن جو 2-2:30 بجے کے قریب جو ہندوستان نے جو ہے وہ حملہ کیا ہے، جس میں رینجر خان نور خان بیس سندھ میں ایک بیس جو ہے ہمارا وہ اٹیک ہوا ہے، میرا خیال ہے کہ وہ انہوں نے پھر ہمارا جواب جو ہے نا وہ سیکیور کر لیا تھا۔ ہمارے جواب کو جو ہے انہوں نے پکا کر لیا تھا کہ یہ جواب دیں گے، پھر آپ جو ہے معطل کرتے ہیں وہ معطل نہیں کر سکتے۔ تو میرا خیال ہے یہ بھی چیز کلیریفائی ہو جانی چاہیے۔ سبھی پارٹیوں کو اللہ میاں نیک ہدایت دے۔ قومی اسمبلی اور پنجاب اسمبلی میں آپریشن بنیان مرصوص کی کامیابی پر اظہار تشکر کی قراردادیں متفقہ طور پر منظور کر لی گئیں۔ دونوں ایوانوں میں اپوزیشن نے بھی قراردادوں کی حمایت کی۔ بھارت کو منہ توڑ جواب پر مسلح افواج کو خراج تحسین۔ قومی اسمبلی اور پنجاب اسمبلی نے قراردادیں منظور کر لی۔ قومی اسمبلی میں قرارداد وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ نے پیش کی۔ وزیر قانون نے کہا کہ پارلیمان میں موجود تمام سیاسی جماعتوں نے ایک ہی نعرہ بلند کیا جو پاکستان زندہ باد ہے۔ قرارداد کے متن میں کہا گیا کہ دشمن کی جارحیت کے خلاف کامیابی پر قوم اللہ تعالیٰ کے سامنے سربسجود ہے۔ قومی اسمبلی کا ایوان عالمی امن کے لیے پاکستان کے غیر متزلزل عزم کی حمایت کرتا ہے۔ قرارداد میں مطالبہ کیا گیا کہ مسئلہ کشمیر کے حل کے لیے عالمی سطح پر کوششیں کی جائیں۔ Bows its head in all humility before Almighty Allah for granting Pakistani nation the dignity and honor in defending the motherland's territorial integrity against the نیکڈ انڈین اگریشن۔ ادھر پنجاب اسمبلی میں بھارتی جارحیت کی شکست پر متفقہ قرارداد منظور کی گئی۔ قرارداد ڈپٹی اسپیکر ملک ظہیر اقبال پیش کی۔ قرارداد میں کہا گیا کہ پاک فوج نے دشمن کے غرور کو خاک میں ملا کر قوم کا سر فخر سے بلند کیا۔ پاک فوج قوم کی توقعات پر پورا اتری اور قوم کو فتح کا تحفہ دیا۔ قرارداد میں کہا گیا کہ پاکستانی نوجوانوں نے سوشل میڈیا پر ذمہ دارانہ مقابلہ کر کے بہادر افواج کی حوصلہ افزائی کر کے مثبت کردار ادا کیا۔ پنجاب اسمبلی کی قرارداد میں پاکستان کا ساتھ دینے پر چین، ترکی، آذربائیجان اور دیگر دوست ممالک کا بھی شکریہ ادا کیا گیا۔ بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دینے پر مختلف شہروں میں اظہار تشکر کے طور پر ریلیاں نکالی گئی۔ ملکی فضا پاک فوج زندہ باد کے نعروں سے گونجتی رہی۔ پشاور سے کراچی تک قوم یک آواز ہو گئی۔ آپریشن بنیان المرصوص کی کامیابی پر جشن۔ ملک اور بیرون ملک افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی۔ لاہور کے زندہ دل شہریوں نے اظہار تشکر ریلی کا اہتمام کیا۔ نوجوانوں اور خواتین سمیت بڑی تعداد میں شہری شریک ہوئے۔ راولپنڈی میں ضلعی انتظامیہ کی جانب سے افواج پاکستان سے اظہار یکجہتی کے لیے لیاقت باغ میں تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ شہریوں نے قومی پرچم اٹھا کر تقریب میں شرکت کی۔ زرعی یونیورسٹی فیصل آباد میں بھی فتح ریلی نکالی گئی۔ فضا پاک فوج زندہ باد کے نعروں سے گونج اٹھی۔ ملتان میں پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے وکلاء نے جشن منایا۔ اس موقع پر بار ایسوسی ایشن کے عہدیداران نے مٹھائی تقسیم کی اور ایک دوسرے کو مبارکباد دی۔ سندھ کے شہر جیکب آباد میں نجی اسکول سے پریس کلب تک ریلی نکالی گئی۔ شرکاء نے قومی پرچم اٹھا کر مارچ کیا اور نعرے لگائے۔ لاڑکانہ میں بھی آپریشن بنیان المرصوص کی تاریخی کامیابی پر ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں آل پاکستان وابڈا ہائیڈرو یونین رہنماؤں اور ورکرز کے علاوہ سیپکو افسران اور ملازمین نے شرکت کی۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان آرمی زندہ باد، پاکستان آرمی زندہ باد۔ تھر پارکر میں GDA کی جانب سے پاک فوج کی حمایت اور بھارتی جارحیت کے خلاف ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں GDA کے کارکنان اور شہریوں نے شرکت کی۔ سندھ کے شہر کشمور، شکارپور، ٹنڈو الیار اور بدین میں بھی ریلیوں کا اہتمام کیا گیا۔
उधर बलोचिस्तान के शहर मस्तूंग में रैली के दौरान शहरियों ने कलंदम BLA के झंडे नजर आतिश करके भारत से नफरत का इजहार किया। खैबर पख्तूनख्वा के शहर एबटाबाद में सिविल सोसाइटी के जेर एहतमाम रैली निकाली गई। शुरका ने कौमी परचम उठाकर पाक फौज के हक में नारे लगाए। शुमाली वजीरिस्तान में भी रैली निकाली गई जिसके शुरका ने भारत के खिलाफ नारेबाजी की। उधर कोटली में पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की क़यादत में रैली निकाली गई। रैली में वुज़रा, अरकान असम्बली, काउंसलर्स और शहरियों ने शिरकत की। दियारे गैर में बसने वाले पाकिस्तानियों की जानिब से भी पाक फौज से इजहार यकजहती किया गया। आज़रबाईजान में पाक फौज की कामयाबी का जश्न मनाया गया। शुरका ने पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। बरतानवी दारुल हुकूमत लंदन में शहरी सब्ज हिलाली परचम लिए सड़कों पर निकल आए और पाक फौज को खिराज तहसीन पेश किया।